अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वीकली स्पोर्ट्स मैगजीन खेल और खिलाड़ी का ताज़ा शुमारा लेकर हम हाजिर। नाजरीन, उम्मीद है आप बखैरियत होंगे। नाजरीन, खेलों में फिटनेस बहुत ही अहम होती है। किसी भी खिलाड़ी के लिए फिट रहना उसके लिए इतना ज़रूरी होता है जितना हम कह सकते हैं उसके लिए हवा ज़रूरी है या ग़िज़ा ज़रूरी है और उस खेल में कायम रहना ज़रूरी है। तो फिटनेस पर ही खेल खेला जाता है। आज के प्रोग्राम में फिटनेस पर बात होगी। एक एक्सपीरियंस्ड फिटनेस स्पेशलिस्ट हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और प्रोग्राम में आज खेलों में फिटनेस के हवाले से बात होगी। नाजरीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हस्ब दस्तूर मुकामी खेलों पर नज़र के साथ। चलते हैं मेरे साथी फारूक भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर के मुकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस से ताल्लुक रखने वाले खिलाड़ी रईस अहमद ने गोवा में मुनक्कद छठे पेंचर साइलेंट फेडरेशन कप 2023 में ब्रोंज का मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। मध्य प्रदेश में जारी खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर से 20 खिलाड़ियों पर मबनी मर्द और खवातीन खिलाड़ियों का दस्ता मध्य प्रदेश के लिए रवाना, जहां पर जम्मू कश्मीर के खिलाड़ी कई तरह के इवेंट्स में करेंगे शिरकत। आई लीग 2022-23 में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब को मिली राउंड गिलास पंजाब के हाथों 2-0 के स्कोर से मात और यकम फरवरी को रियल कश्मीर और एजवल के दरमियान मुकाबला हुआ मुलतवी। बारामुल्ला से ताल्लुक रखने वाले जिस्मानी तौर खास क्रिकेट खिलाड़ी उमर अशरफ कौमी टीम में हुए शामिल। ये टीम आने वाले अप्रैल माह में ट्राई नेशन सीरीज में पहले बांग्लादेश और फिर नेपाल के साथ अपने मुकाबलों का करेगा आगाज। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने लिया गुलमर्ग में तीसरे विंटर गेम्स मुनक्कद कराने के लिए तमाम तैयारियों का हतमी जायजा। इन खेलों का रवा माह की 10 तारीख से होगा रंगारंग तकरीब के साथ गुलमर्ग में शानदार आगाज। गुवाहाटी में गुज़श्ता कल से जारी 71वीं सीनियर कौमी वॉलीबॉल चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए जम्मू कश्मीर से मर्द और खवातीन खिलाड़ियों की टीम गुवाहाटी के लिए रवाना। यह चैंपियनशिप 2 से लेकर 9 फरवरी तक रहेगी जारी। महाराष्ट्र में मुनक्कदा सीके नायडू ट्रॉफी के एक अहम मुकाबले में जम्मू कश्मीर की टीम ने मिजोरम की टीम को हरा के आगे के लिए रसाई की हासिल और आज इस वक्त जम्मू कश्मीर और राजस्थान के दरमियान मुकाबला है जारी। वादी के नामवर फुटबॉल खिलाड़ी दानिश फारूक इंडियन सुपर लीग में अब करेंगे केरला ब्लास्टर्स की नुमाइंदगी। दानिश ने 2021-22 में बंगलुरु एफसी के साथ अपने आईएसएल का सफर किया था शुरू। अथवाजन में मुनक्कदा T20 क्रिकेट टूर्नामेंट खुश असलूबी के साथ हुआ इख्तिताम पजीर। फाइनल में बारसो 11 ने अथवाजन 11 को 46 रनों से हरा के मुकाबला जीत लिया। इस मौके पर आबिद को मिला मर्दी मैदान का खिताब। केरला में मुनक्कदा 24वें सब जूनियर कौमी फेंसिंग चैंपियनशिप में जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले उभरते खिलाड़ी मानिक शर्मा ने ब्रोंज का मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का सर फख्र से किया ऊंचा। महकमा यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स के इश्तराक से यूसमर्ग में हुआ सालाना सीकिंग तरबीती प्रोग्राम का रंगारंग तकरीब के साथ शानदार आगाज, जिसमें वादी भर से ताल्लुक रखने वाले 100 से ज्यादा खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। तो नाज़रीन, था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाजरीन, ये प्रोग्राम इस वक्त डीडी कशिर चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से बराह रास्त आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है और आप हमको यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए भी देख रहे हैं। नाजरीन, यूट्यूब पर डीडी कशिर चैनल पर जाकर आप वहां पर खेल और खिलाड़ी के पास एपिसोड पा सकते हैं और उनको अपनी फुर्सत के हिसाब से देख सकते हैं। और अब नजर डालते हैं खास नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स पर इस राउंड अप के साथ। ओडिशा में मुनक्किदा मेंस हॉकी वर्ल्ड कप इख्तिताम पजीर। जर्मनी ने फाइनल में दिफाई चैंपियन बेल्जियम को हराया। तीसरी मरतबा किया वर्ल्ड चैंपियन टाइटल हासिल। 17 साल बाद जर्मनी ने जीता एक और आलमी कप। पेनल्टीज पर बेल्जियम को 5-4 से हराया। मेजबान भारत की टीम रही जॉइंट 9th पोजीशन पर। न्यूजीलैंड से क्रॉस ओवर मैच हारकर भारत नहीं पहुंच सका क्वार्टर फाइनल में। भारत के मेंस हॉकी हेड कोच ग्रैम रीड ने दिया अपने ओहदे से इस्तीफा। साउथ अफ्रीका में खेला गया अवलीन वुमेन्स अंडर 19 T20 वर्ल्ड कप हुआ मुकम्मल। फाइनल में भारत और इंग्लैंड का हुआ मुकाबला। भारत ने शिफाली वर्मा की क़यादत में दर्ज की कामयाबी। फाइनल में भारत ने 7 विकेट से इंग्लैंड को हराया।
ون ڈے سیریز کے بعد T20 سیریز میں بھی بھارت نے نیوزی لینڈ کے خلاف جاری رکھی شاندار کارکردگی. تیسرے T20 میں ریکارڈ 168 رن سے کامیابی حاصل کی. شبھمن گل کی 126 رن ناٹ آؤٹ کی قابل دید اننگ. سال کے پہلے گرینڈ سلام آسٹریلین اوپن میں مین سنگلز ٹائٹل جیتا سربیا کے نوواک جوکووچ نے. جوکووچ کی 10ویں بار آسٹریلین اوپن میں کامیابی. خواتین کا سنگلز ٹائٹل جیتا بیلاروس کی ارینا سابالینکا نے. ہرایا قزاقستان کی رائبینکو کو. کوپا اٹالیا میں یوونٹس نے لیزیو کو ہرا کر سیمی فائنل برتھ کیا حاصل. اب یوونٹس سیمی فائنل کھیلے گا انٹر میلان کے خلاف. اور دوسری طرف کریمونزے نے روما کو شکست دی اور راؤنڈ آف 4 کے لیے کوالیفائی کیا. اس کا مقابلہ ہوگا فیورنٹینا کے ساتھ. جمعرات سے بھارت اور آسٹریلیا کے مابین ناگپور میں 4 ٹیسٹ کی سیریز کا پہلا میچ کھیلا جائے گا. بارڈر گواسکر ٹرافی کے بقیہ 3 ٹیسٹ دلی، دھرمشالہ اور احمد آباد میں منعقد ہوں گے. جڈیجا فٹ ہو کر ٹیم کو جوائن کریں گے. 10 فروری سے ساؤتھ افریقہ میں ہو رہا ہے ویمنز T20 ورلڈ کپ کا آغاز. 10 ٹیمیں کر رہی ہے اس میں شرکت. بھارت گروپ بی میں انگلینڈ، پاکستان، آئرلینڈ اور ویسٹ انڈیز کے ساتھ. آسٹریلیا کی ٹیم ہے ڈیفینڈنگ چیمپئن. 2020 میں آسٹریلیا نے ہوم گراؤنڈز پر جیتا تھا ٹائٹل. اسپینش لا لیگا میں ریال میڈرڈ نے ویلنسیا کو 2-0 سے ہرایا پر بنزیما ہو گئے انفٹ. ریال ہے پوائنٹس ٹیبل میں دوسرے نمبر پر. بارسلونا نے ریال بیٹس کو 2-1 سے شکست دی. بارسا ہے ٹیبل ٹاپرز. اور ساؤتھ افریقہ میں ٹرائنگولر وومنز ٹرائی سیریز کے فائنل میں ساؤتھ افریقہ نے بھارت کو ہرایا. ویسٹ انڈیز کی ٹیم اس ٹورنامنٹ کی تیسری ٹیم تھی. اس ٹرائی سیریز کا انعقاد کیا گیا تھا ساؤتھ افریقہ میں جو 10 تاریخ فروری سے وومنز T20 ورلڈ کپ شروع ہو رہا ہے. انڈر 19 ورلڈ کپ حال ہی میں اختتام کو پہنچا. بھارت نے جیتا لیکن اب وومنز سینئر T20 ورلڈ کپ منعقد ہوگا اور یہ ٹرائی سیریز اس کے لیے ایک تیاری تھی. بھارت، ساؤتھ افریقہ اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں نے اس میں شرکت کی. اور اب ناظرین مہمان سے ملنے کے لیے چلتے ہیں میرے ساتھی روشن خیال کے پاس. ناظرین، جدید دور میں کسی بھی کھیل میں کسی بھی کھلاڑی کی کامیابی میں بہت بڑا کردار ہوتا ہے فیزیو کا. کھلاڑی تو سب کی نظروں میں ہوتا ہے لیکن فیزیو پردے کے پیچھے وہ کام کرتا ہے جو کسی کے وہم و گمان میں نہیں ہے. عام طور پر لوگ نہیں جانتے کہ فیزیو کا کتنا عمل دخل ہوتا ہے کسی بھی کھیل میں اور کسی بھی کھلاڑی کی کامیابی میں. فٹ بال دنیا میں 190 سے زیادہ ممالک میں کھیلی جاتی ہے. اسی طرح مختلف کھیل کھیلے جاتے ہیں اور ہر کھیل کے ساتھ، ہر کھلاڑی کے ساتھ کوئی نہ کوئی فیزیو ہمیشہ جڑا رہتا ہے. وادی کشمیر میں بھی فٹ بال کا بہت چلن ہے. یہاں پر یہ جنون کی حد تک یہ کھیل پسند کیا جاتا ہے. یہاں بھی بہت سارے فیزیوز ہیں. ایسی ایک بہت ہی ایکسپیرینس فیزیو کو ہم نے آج اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہے یہ جاننے کے لیے کہ کھیل میں اور کھلاڑی کی کامیابی میں آپ جیسے لوگوں کا کتنا عمل دخل ہے. آئیے ملتے ہیں شاہنواز غازی سے جو کہ فیزیو اور فٹنس اسپیشلسٹ ہیں. شاہنواز، اس پروگرام میں خیر مقدم ہے آپ کا. تھینک یو، شکریہ جی. دیکھیے، عام طور پہ کھلاڑی منظر عام پہ ہوتا ہے. ہم فٹ بال کی بات کریں گے. ابھی دانش فاروق کی بات کی، بنگلور FC میں کھیل رہے تھے اور اب کیرلا بلاسٹرز نے ان کو سائن کیا 3.5 سال کے لیے. اور آپ بہت خوش قسمت، یا وہ بہت خوش قسمت رہا ہے کہ آپ کے ساتھ کام کیا ہے اس نے. آپ نے اس کو فزیکلی دیکھا ہے، اس کو کیسے سٹرونگ بنایا ہے، نہ صرف فزیکلی بلکہ مینٹلی. ایسے کھلاڑیوں کو فزیکل اور مینٹل فٹنس برقرار رکھنے میں اور جب ان کو چوٹ لگے ان کو اس چوٹ سے ابھار کر دوبارہ سے میدان عمل میں لانے کے لیے ایک فیزیو کا کتنا اہم کردار ہوتا ہے؟ دیکھیے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بے شک ایک فیزیو پردے کے پیچھے کام کرتا ہے. آپ دیکھیے، چاہے کوئی بھی کھیل ہو، ایک فیزیو کا کام ایز فٹنس ٹرینر اینڈ پریونشن آف انجریز جو امپورٹنٹ ہے. دیکھیے، جب آپ کی فٹنس ایز پر دا جو کرائٹیریا آف آپ کا سپورٹ ہے، کس حساب سے آپ کی فٹنس رہنی چاہیے، جب وہ سب چیزیں ہیں تو بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو انجری یا چوٹ لگے. دوسری صورت ہے کہ جب آپ کسی ٹیکل میں ملوث ہوتے ہیں تب آپ کو چوٹ لگتی ہے. جی، بہت ساری چیزیں ہیں وہ. لیکن مین چیز ہوتا ہے کہ خود کی آپ کی باڈی اتنی کنڈیشنڈ ہے، اسٹرانگ ہے، اتنی اسٹرنگتھ آپ کی ہے کہ وہ سارے یہ چیزیں برداشت کر پاتی ہے اور آپ کو چوٹل ہونے سے بچاتی ہے. دیکھیے، فزیکل فٹنس کی تو آپ خبر رکھتے ہیں کہ کھلاڑی کو کیسے فزیکلی فٹ رکھنا ہے. یہ جو مینٹل فٹنس ہے اس میں فیزیو کا اس امر سے عمل دخل ہوتا ہے کہ جب کھلاڑی کو پتا ہے کہ مجھے کوئی چنتا کرنے کی ضرورت نہیں، فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں فزیکلی فٹ ہوں، اور ایک بندہ پیچھے جو کہ ڈگ آؤٹ میں بیٹھا ہوا ہے فیزیو، یہ میری صحت کا خیال رکھے گا، تو مینٹلی آلسو اسٹرانگ ہوتا ہے وہ، اور وہ آل آؤٹ کھیلتا ہے پھر میدان میں. دیکھیے، یہ ایک باؤنڈنگ ہوتی ہے. ایٹ ٹائمز یو ہیو ٹو بی اے فزیو، یو ہیو ٹو بی اے کاؤنسلر، یو ہیو ٹو بی اے نیوٹریشنسٹ.
اینڈ کیونکہ جو پرٹیکولر پلیئر ہوتا ہے یا ٹیم ہے، آپ کا ان کے بارے میں سب کچھ پتا ہوتا ہے، ان کی ہیبٹس کیا ہے، اور اگر کوئی پلیئر اس میں انجرڈ ہوتا ہے وہ کتنا، ان کی باڈی ٹائپ کہ کتنی ٹائم میں یہ ٹھیک ہوتا ہے، تو یہ سب چیزیں جاننے کے لیے آپ کی ایک انٹرم بانڈنگ ہونی چاہیے. اچھا مجھے بتائیے، ایک فیزیو، خاص کر فٹ بال فیزیو کے لیے کیا کوالیفیکیشنز ہیں؟ منیمم ایک بیچلرز ڈگری ہونی چاہیے. کس میں؟ منیمم فزیوتھراپی میں. فزیوتھراپی پھر اس کے بعد اگر آپ کسی اسپورٹس میں جانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کا پوسٹ گریجویشنز وغیرہ. آپ کا سفر کہاں سے شروع ہوا اس کے بارے میں بتائیے. میرا سفر 2005 میں سٹارٹ ہوا JNK فٹ بال ایسوسیشن کے ساتھ، اور جو 2006 سے تاکہ اب حالات تک میں JNK بینک کے ساتھ اپنے فرائض انجام دے رہا ہوں. تو اس دوران جو اتار چڑھاؤ آپ نے دیکھے بیچ میں کووڈ بھی آیا اور کھلاڑی اور ٹورنامنٹس بھی کئی بار نہیں ہوئے، جموں کشمیر فٹ بال ایسوسیشن کے درمیان رسا کشی تھی، تو کیسے آپ نے یہ سارا مینج کیا اور کیسے کھلاڑیوں کو فزیکلی اور مینٹلی فٹ رکھا؟ دیکھیے یہ جو سرٹیفکیٹ ہے اس کے بارے میں بتائیے. یہ ایک کورس 2007 میں اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا نے کرایا تھا کامن ویلتھ گیمز کے بارے میں کہ اچھا ہم آپ کو ایک ٹیم فزیوتھراپسٹ کورس کرائیں گے. اس میں ہم یہ سکھایا گیا کہ آپ کیسے ٹیم، اور فیفا نے بھی آپ کو سرٹیفکیٹ؟ جی میں نے اس میں 2-3 کورسز کیے ہیں فیفا کے بھی. تو اس میں کیا ہے کہ آپ کی ایک اپگریڈیشن ہوتی ہے ایز پر دا کرنٹ نارمز. یہ میڈل آپ کو کہاں ملا؟ یہ ہم نے لاسٹ ایئر فٹ بال یہ پولیس مارٹیئرس میموریل جیتا تھا، اور دوسرا یہ ہے جموں میں ہم نے ایک ٹورنامنٹ جیتا تھا، اور یہ پروفیشنل لیگ جو پہلی بار ہوئی تھی ہم اس کے ونرز رہے تھے. جی جیسے کہ میں کہہ رہا تھا کہ کووڈ میں بہت مشکل دور تھا اور کھلاڑیوں کو کھیلنے میں دقت تھی، لوگوں کو تماشائی بن کر میدان میں عمل میں یا اسٹیڈیم میں اترنے میں دقت تھی. پھر بھی ٹورنامنٹس ہوئے، کم تعداد میں ہوئے، لیکن کتنا مشکل تھا وہ سفر اور کیسے آپ نے کھلاڑیوں کی فٹنس کو برقرار رکھا؟ دیکھیے میں نے جیسے آپ کو پہلے کہا کہ ایک فزیو کو ایٹ ٹائمز ایک سائیکولوجسٹ بھی بننا پڑتا ہے، کاؤنسلر بھی بننا پڑتا ہے. اینڈ کووڈ مجھے لگتا ہے کہ بہت ایک ڈیفیکلٹ ٹائم تھا. ڈیفیکلٹ ان ٹرمز کی آپ ایک پلیئر کو آپ ایسے سمجھیں کہ پنجرے میں قید کر رہے ہیں، جبکہ ان کی یہ عادت نہیں ہے. اب دیکھیے کووڈ کی وجہ سے کھیل کم ہو گیا، امیونٹی کھلاڑیوں کی ڈاؤن ہو گئی. جی تو امیونٹی کو برقرار رکھنے کے لیے، اس کو بڑھانے کے لیے کیا کرتے تھے آپ ایز اے فزیو؟ دیکھیے ہم نے ایک آن لائن کلاسز کا سسٹم سٹارٹ کیا تھا تھرو ویبن، یہ زوم کلاسز ہم کرتے تھے. اس میں ہم ان کو فٹنس کے طریقے جو کرتے تھے وہ اپنا مطلب پریکٹیکلی کراتے تھے. ان کے ڈائٹ کا ہم خیال رکھتے تھے، اور اوورآل ان کا جو مینٹل وہ جو ڈسٹربنس تھا اس کو ہم کافی حد تک کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو رہے، تاکہ جب کووڈ ختم ہوا تو ہمارے پلیئر ایز فریش ایز جیسے کوئی چیز ہوئی نہیں تھی. بالکل. تو آپ نے معین علی کے ساتھ بھی ویبینار کیے ہیں، بہت انٹریکشن ہوا، اس کے بارے میں بتائیے. یہ ایکچولی آئی تھنک 2020 میں ایک یہ ڈاکٹر ظفر اقبال پاکستان کے ہیں، یہ ابھی کرسٹل پیلس فٹ بال کلب کے فزیشین ہیں. تو انہوں نے ایک ویبینار کیا تھا ریگارڈنگ کہ نیوٹریشن جورنگ رمضان. جب ہم رمضان میں پلیئرز کھیلتے ہیں، چاہے فٹ بال کھیلے، کرکٹ، اس میں اس ٹائم معین علی وہ انڈیا میں IPL کے ساتھ تھے. اچھا وہ روزے رکھتے ہیں؟ جی اور کھیلتے بھی؟ جی کمال کی بات ہے. ٹیسٹ میچز ون ڈے کھیلتے ہیں. اس میں میں ایک چیز بتاؤں گا کہ فٹ بال میں ایک چیز کافی انٹرسٹنگ ہے. جرمنی میں کچھ میچز ہو رہے تھے تو ایک آدھ پلیئر روزے سے تھے، تو جو ان کے اپنے پلیئر ہیں انہوں نے ایک فیک انجری لگائی، کیونکہ وہ ٹائم تھا روزہ افطاری کا. تو ان پلیئروں کو اس ٹائم کی وہ افطاری کریں، مطلب یہ ایک باؤنڈنگ رہتی ہے. اچھا دیکھیے آپ بات کر رہے تھے، دیکھیے کھلاڑی جو ہے میدان میں اترتا ہے دانستہ طور پہ کوئی غلطی نہیں کرتا، لیکن کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے کہ فال ہو جاتا ہے، اس کا ہیڈ کے لیے جمپ کی اس نے، لیکن پراپر لینڈنگ نہیں کرتا، یا دوسرے کھلاڑی سے ٹکرا جاتا ہے، یا کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایگزاسٹ ہو کے گر پڑتا ہے. جی تو اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ دوڑ کے فزیو آتا ہے، اس کے ساتھ اسٹریچر ہوتا ہے، کچھ لوگ آتے ہیں. تو پہلے آپ کیا کرتے ہیں اس کھلاڑی کو، پہلے فرسٹ ٹریٹمنٹ کیا دیتے ہیں؟ دیکھیے پہلے ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ کیا ہوا، بیکاز ہی از دا بیسٹ جج. وہ آپ کو بیسٹ ایک امیج دے گا کہ مجھے کیسے لگی. پھر اس کے بعد ہم آبزرو کرتے ہیں اس ایریا کو جہاں لگی ہے، پھر ہم پیلپیٹ کرتے ہیں کہ مطلب اسسمنٹ کرتے ہیں کہ کتنی لگی ہے، کیا یہ سیریس ہے، یا اگر ہے کس حد تک ہے، کیا پلیئر کھیل سکتا ہے. اس کے بعد ہم اس کو مطلب تھوڑا سا فرسٹ ایڈ دیتے ہیں ان ٹرمز آف اسپریز، کیونکہ
स्प्रे देने के बाद वो डिपेंड करता है कि किस टाइप की इंजरी है क्या, फिर उसके बाद हम उसको बोलते हैं कि आप थोड़ा सा स्किल एग्जिबिट कीजिए। अच्छा, तो उस से हमें एक आइडिया मिलता है कि क्या प्लेयर फिर से कंटिन्यू कर सकता है कि नहीं। और फिजिकल फिटनेस बहुत आम है। ठीक है, मैदान में आप थोड़ा प्रैक्टिस कर रहे थे, लेकिन खिलाड़ियों को फिजिकली फिट रखने के लिए जिम भी जाना पड़ता है। जिम में कौन कौन सी एक्सरसाइजेज वो करते हैं आपकी ज़ेरे निगरानी? देखिए, फुटबॉल की एक वेट ट्रेनिंग अलग है। ये आमतौर ये कौन सी ट्रेनिंग है मुझे बताइए? ये कैसे बैलेंस? जी, ये एक बोसो बॉल है, इस पे हम इसको कोर बैलेंसिंग डायनामिक कोर एक्सरसाइज करा रहे हैं। देखिए, साइमल्टेनियसली एक बॉल थ्रो हो रहा है और ये हेड कर रहा है, दैट मीन्स सेम टाइम ये अपनी बॉडी को कंट्रोल कर पा रहा अच्छा, है। बॉडी में जो मुख्तलिफ हिस्से होते हैं, हमारा जो नर्वस सिस्टम है इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि आप राइट लेग को हरकत देंगे, लेफ्ट लेग को हरकत देंगे, दाएं हाथ को, बाएं हाथ को, सर को आप हेड के जरिए। तो ये जो कोऑर्डिनेशन है बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में, इसमें जब चोट लगती है तो इसको दोबारा से पटरी पे लाने के लिए कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है? ये बताइए, ये बॉल वाली एक्सरसाइज। ये हैमस्ट्रिंग के लिए एक्सरसाइज हो रही है या लोअर बैक के लिए भी हम ये एक्सरसाइज करते हैं। अच्छा। देखिए, जब एक प्लेयर को लगती है तो हमारा एक सिस्टम होता है, न्यूरोमस्कुलर सिस्टम। हमारा ब्रेन कैसे हमारे मसल्स और जॉइंट्स को कंट्रोल करता है। हाँ, तो अगर कोई लिगामेंट इंजरी होती है तो लिगामेंट्स में हमारे रिसेप्टर्स होते हैं, तो उन चीजों को वापस लाने के लिए हमें न्यूरोमस्कुलर ट्रेनिंग देनी पड़ती है। लेकिन इसमें मसला होता है कि एक देखिए, ये जो ट्रेनिंग हो रही है ये हमारी कमांड पे, इसको पता नहीं है, इसको बोल रहे हैं जी वाइट रेड पे। तो दिस इज द फुटबॉल। फुटबॉल में आपको नहीं पता कि नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। हाँ। अगर आपने बॉल को हेड किया, नेक्स्ट बॉल कहां पे आएगा। तो हम इसके ब्रेन को इसको बोलते हैं, यस, कोऑर्डिनेशन करते हैं हम, इसकी कोऑर्डिनेटिव ट्रेनिंग करते हैं। जैसे ये लड़का रिहैब में है, इसको एसीएल इंजरी हुई जी, अब इसको हम वापस लगे। क्यों? इसको क्या इंजरी हुई थी? फ्रैक्चर हुआ? नहीं, इसको जो लिगामेंट होता है नी में, एसीएल, वो डिस्टर्ब हुआ था, वो टीयर हुआ था, फिर इसका रिकंस्ट्रक्ट नया बन गया है। तो इसमें क्या है कि देखिए, ये दौड़ रहा है, मेरी इंस्ट्रक्शन, और कई बार आप देखिए, आप बोल रहे हैं रेड, तो ये येलो की तरफ जा रहा है। सो दैट मींस अभी इसका कोऑर्डिनेशन नहीं आ रहा, पूरी तरह से ये फिट नहीं है। जी जी जी। तो ये ट्रायल, ये हम इसको ज़हनी ट्रायल करते हैं, इसको बोलते हैं हम कोऑर्डिनेशन ट्रेनिंग, यानी मेंटल ट्रेनिंग। यस, हम इसके ब्रेन को तैयार करें, क्योंकि जब ये मैच में जाएगा इसको पता नहीं है कि नेक्स्ट मोमेंट है, नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। देखिए, आप जो अपना खिलाड़ी होगा, सपोज वो येलो पहन के होगा जी, इसका अपोनेंट होगा ऑरेंज पहन के। Exactly. सो ही हैज टू मेक ए डिस्टिंक्शन कि मेरा खिलाड़ी कौन है और अपोनेंट खिलाड़ी कौन है। अपार्ट फ्रॉम दैट, अच्छा, यहाँ पर ये जो प्रैक्टिस कर रहा है, ये बेसिकली एक रनिंग से पहले एक एक्सरसाइज होती है, हम कैसे रनिंग को स्टिमुलेट करिए। अगर आप देखेंगे, ये स्लो मोशन में हमने वीडियो लिया है, इसमें ये रनिंग की एक्सरसाइज कर रहे हैं। कौन से मसल्स इसमें? ये इसमें क्वाड्रिसेप्स और ये हिप मसल्स। ये देखिए आप, ये भी जो लड़का, इसको भी एसीएल इंजरी हुई है, अब ये रिहैब में है, एज इफ ये मैच सिचुएशन में इसको बॉल, ये देखिए, इसको कौन सी इंजरी हुई थी? इसको भी एसीएल इंजरी हुई थी। एसीएल इंजरी, जी। हाँ, ये लड़का जो है, अब देखिए, बर्फबारी हुई थी पिछले दिनों। यस यस। तो इसमें इसकी इंजरी थी मिडिल कोलैटरल और मिडिल मेनिस्कस इंजरी हुई थी नी में। ये इसका फिर फंक्शनल फेज था। ये एक ट्रेनिंग, क्या फायदा होता है एक इंजर्ड खिलाड़ी को? देखिए, इसकी हम स्ट्रेंथ, देखिए डायनामिक स्ट्रेंथ, एक ट्रैक्टर का व्हील लेके जा रहा है, तो व्हाट इज हैपनिंग, इसका कोर और नी सारे मसल्स एक्टिवेट हो रहे हैं। द सेम वे लाइक जब वो फुटबॉल में जाएगा, हेड करेगा, हेड से नीचे आएगा, तो दिस इज जस्ट, इट मिमिक्स, इट्स ए पार्ट ऑफ स्ट्रेंथ ट्रेनिंग। अब ये देखिए, दिस इज द बैलेंस एंड प्रोप्रियोसेप्शन ट्रेनिंग। लेफ्ट लेग एक तरफ है, राइट लेग उसके अक्रॉस थी जी, ये अब आगे आ रही है। ये बेसिकली क्या है, ये एक न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन ट्रेनिंग है। ये देखिए, ये अनस्टेबल सरफेस पे लैंड स्टैंड है, इसका लेफ्ट नी में सर्जरी हुई है, हम इसका बैलेंस चेक कर रहे हैं। अच्छा, देखिए, ये जब यही पोजीशन में कभी खिलाड़ी हेड करने के लिए ऊपर उछलता है, जी जी जी। अब देखिए, उसकी जो लैंडिंग, यहाँ देखिए आप, ये प्लेयर हेड जंप करता है बॉल पे, फिर नीचे आता है, देखिए इसको पता नहीं है मेरी कहाँ कौन सी बॉल मिलेगी। सो दिस इज हाउ वी ट्रेन हिम एज पर द स्पेसिफिकेशंस ऑफ द गेम। तो इस खिलाड़ी की ये क्या पोजीशन है इस वक्त? ये he is doing better, मतलब maybe in a couple of months he will again join the team। कितना टाइम हुआ था इसको इंजरी में और कितना टाइम? 4 महीने हुए इंजरी में। अजहर, हाँ अजहर, देखिए इसका पहले जो प्रोसीजर हुआ था, इसका मेनिस्कस रिपेयर हुआ है, उसमें एक प्रोसीजर होता है कि 6 हफ्ते तक आपको कोई लोड नहीं देना नी पे। सो दिस ट्रेनिंग इज आफ्टर 6 वीक्स। यस, ही इज बैलेंसिंग साइमल्टेनियसली, बॉल काफी इंप्रूव किया। यस यस यस, ही हैज इंप्रूव्ड। इसमें बेसिकली आपकी एक नॉलेज होनी चाहिए, एक टेक्निक होनी चाहिए, आप कैसे इसको अनस्टेबल सरफेस पे, आप देख लीजिए, अब ये बॉल हेड करता है, फिर बैलेंस करता है, अब डिफरेंट एक्सरसाइज करता है। दिस इज somewhat you are training his brain. When you train the brain, what is happening? That is affecting the muscles
of your limbs. And there is coordination between This your is the brain and your coordination. body. Yes, which is actually, most important. देखिए हम क्या करते हैं एक्चुअली, हम ब्रेन पे एक इमेज बनाते हैं, सेरेब्रल कॉर्टेक्स में इमेज बनता है, फिर सेरेबेलम उसको एग्जीक्यूट करता है. Correct. जैसे हम मेंटल इमेजरी करते हैं कि आंख बंद करके मैं ये करूंगा वो करूंगा, इसी तरीके से ये इमेजरी हम क्रिएट करते हैं ताकि इसका कॉग्निशन मेंटेन रहे. एक्चुअली एसीएल में एक डेफिसिट होता है कि कॉग्निटिव डेफिसिट, कि प्लेयर को फिर भी इंजरी हो सकती है अगर इसका न्यूरोमस्कुलर कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन ना हो. यानी दिमाग में और जिस्म में तालमेल ना हो. एग्जैक्टली. जब तक वो तालमेल दोबारा होगा तब तक अब इंजरी जब होती है आप उनकी मसल्स को देखते हैं. देखिए ये इस लड़के toning को करते लगी हैं. थी, आप देख सकते हैं कि इसका नी मैंने चेक किया. अभी अगर इसका दूसरा भी देखिए जैसे हाँ देखिए इसका, देखिए हड्डी हिलती नजर आ जी ये देखिए इसका, मसल्स देखिए कैसे ये पकड़े हैं. इसके बेसिकली इसका नी में इंजरी हुई थी, तो उसी को मैं चेक कर रहा था. ये खिलाड़ी हमारे इंजर्ड हुए थे, देखिए क्या बोलते हैं. अब देखिए इसका हम चेक करते हैं. मेरा नाम गौतम है और मैं जेके बैंक फुटबॉल टीम में खेलता हूँ. कुछ देर पहले मैच में मुझे इंजरी हो गया था एसीएल और मेनिस्कस का. तो उसके बाद डॉक्टर ने मुझे ऑपरेट बताया था. ऑपरेट कराने के बाद 3-4 महीने मैं रिहैब में था और फिजियो का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, इस इंजरी में. और इसके बाद मैं अब अच्छे से फील्ड में बैक किया है. तो मैं चाहता हूँ कि जिसको भी कभी इंजरी हो वो अच्छे से फिजियो और अच्छे से रिहैब करें. देखिए गौतम मेहरा भी इंजर्ड हुए थे और ये जो है एक साइंस है. आप लेक्चर्स भी देते हैं, आप न सिर्फ खिलाड़ियों को ट्रेन करते हैं लेक्चर्स के जरिए, बल्कि मुख्तलिफ फिजियोज की ट्रेनिंग वर्कशॉप्स होते हैं, उसके बारे में बताइए. ये 2017 में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन स्पोर्ट्स इंजीनियरिंग थी जयपुर में. तो आई वॉज इन्वाइटेड देयर टू प्रेजेंट ए पेपर ऑन रोल ऑफ ग्राउंड सरफेसेस ऑन इंजरी इंसिडेंट्स, कि हम टर्फ पे खेलते हैं, हम ग्रास पे खेलते हैं, कि इसका कितना रोल रहता है. अच्छा, यहाँ पे मुझे याद आता है फीफा की कुछ इंस्ट्रक्शंस है. जैसे फीफा की ये इंस्ट्रक्शन है, कंकशन में आपका एक टाइम पीरियड होता है, यानी 6 दिन आप उस खिलाड़ी को मॉनिटर करें, आप ब्रेक नहीं कर सकते. कुछ लोग क्या करते हैं, ब्रेक करते हैं ये प्रोटोकॉल. तो क्यों फीफा ऐसे मुख्तलिफ टाइम रखता है, क्यों फीफा ऐसे गाइडलाइंस इशू करता है, इसकी वजह क्या है? एक्चुअली फीफा का एक मेडिकल टीम है, मतलब दे हैव Scientists. full साइंटिस्ट्स, दे आर डॉक्टर्स, दे आर फिजियोथेरेपिस्ट्स, दे आर ट्रेनर्स हु वर्क ओनली विद फुटबॉल. ओके. सो उसमें क्या है, कंटिन्यूअसली रिसर्च. यस यस यस, All the तो time. उनका मेन ये होता है कि जो भी इंजरी है उसका रिसर्च होता है. देखिए जनरली एक इंजरी होती है, एक आम इंसान के लिए अगर हम 2 हफ्ते भी रेस्ट देंगे उसमें कोई मसला नहीं होता, लेकिन एक प्लेयर इसको वापस खेलना है, वापस परफॉर्म करना है उसी लेवल पे, इसके लिए डिफरेंट सेट्स मतलब कंडीशंस होते हैं. जैसे आपने मेंशन किया कि कंकशन कोई भी इंजरी, दिमाग को जब चोट लगे या तो डायरेक्टली दिमाग पे हेड करते हुए या किसी भी हिस्से में बॉडी के, ताकि उससे दिमाग को लगती है. अच्छा, क्रिकेट में भी ऐसा होता है. यस, अगर क्रिकेट helmet पे में ball भी लग जाए, आजकल का क्या कि तो अगर physio कोई आता भी है. बॉल हेलमेट पे लगता है तो फिजियो इमीडिएटली आता है कि टू चेक कि कंकशन ना हो है मत. तो उसको फीफा ने एक रूल निकाला है कि आपको वो 3 मिनट देते हैं, अगर किसी प्लेयर को लगती है यू कैन चेक हिम ऑन फील्ड, देन लेटर यू कैन डिसाइड कि इसको बाहर निकालना कि या ये कंटिन्यू करेगा. एक ईरान वर्सेस मोरक्को मैच था 2018 रशिया वर्ल्ड कप में. तो एम्बथी कुछ प्लेयर का नाम था, आई डोंट रिमेंबर, उसको कंकशन हुआ था. अच्छा. दैट वाज ऑन रिकॉर्ड. तो लेकिन उन्होंने क्या किया, उसको उन्होंने खाली 5 दिन का रेस्ट दिया, जबकि 6 दिन का देना था. फीफा टुक ए स्ट्रॉन्ग नोट. उसके मेडिकल ऑफिसर को बाज़ाब्ता एक नोटिस गया कि आपने क्यों इसका एक दिन शॉर्ट कर दिया. क्योंकि इसमें क्या होता है, जब आपको लगती है उससे अगले दिन आपको सिम्टम्स चेक करते हैं, अगर नहीं है तो माइल्ड एक्सरसाइज कराते हैं, मतलब ये ग्रेडेड प्रोग्रेशन होता है. Correct. अगर कल आपको फिर से सिम्टम्स है, दैट मीन्स यू आर अगेन ऑन द डे 0. सो दिस इज हाउ द प्रोग्रेशन हैज. अब हम उस सवाल की तरफ आते हैं जो मैंने इब्तिदा में पूछा था. दानिश फारूक आपके अंडर रहे हैं, उसके बारे में बताइए. फिजिकली कितने फिट हैं, मेंटली कितने स्ट्रांग हैं, और जो इनकी कामयाबी है, ही हैज रिजन from JK Bank. Now he is playing for one of the best football teams in the country and already represented India. तो इसकी प्रोग्रेशन में कितना अहम रोल रहा है फिजियो का, और चाहे जेके बैंक की तरफ से खेल रहा था, बेंगलोर एफसी की तरफ से, और अब केरला ब्लास्टर्स की तरफ से खेले, जहां पे जूनियर कोच हमारे अशफाक अहमद हैं. देखिए किसी भी स्पोर्ट्स में यू नीड टू बी डिसिप्लिन्ड. दानिश इज वन ऑफ द एवर डिसिप्लिन्ड गाय आई हैव सीन. आप उसको कुछ भी बोलेंगे,
he will understand and he will realize and he will follow it. This is the important thing. Whenever you give instructions to a player regarding injury prevention, diet, nutrition, recovery on top of it, تو ان کا کیا تھا کہ وہ ہمیشہ سنتے ہیں, وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. یہ ایک میجر فیکٹر ہے کہ وہ کیوں رائز ہوئے, وائی ہی از شائننگ. یعنی فزیکل فٹنس پہ بہت توجہ دی اس نے بھی. دیکھیے ناٹ اونلی دا فزیکل فٹنس, بیسیکلی فزیکل فٹنس از ون آسپیکٹ. فٹ بال ان جنرل جس میں ساری چیزیں ہوتی ہیں, میں آپ کو بولتا ہوں کہ ایک پلیئر 8 سے 10 گھنٹے کی نیند کرنا چاہیے. صحیح. کیا کھانا چاہیے اس کو ریکوری کے لیے, ہونا چاہیے, جی کاربوہائیڈریٹ, پروٹین, انرجی ڈرنکس یا الیکٹرولائٹس کتنا ہے, اور آپ کو کتنی ریکوری کرنی, یہ سب چیزیں ہیں. اشفاق احمد ہیں, ان کی جو کریئر رہا ہے, کبھی ان کو ایسی انجری ہوئی ہے کہ کافی دیر تک باہر رہے؟ آئی ریمبر 2006 میں مہراج آئے تھے کلکتہ سے, تو ان کو ہوئی تھی گروئن انجری. دین آئی ٹک کیئر آف دیٹ اینڈ اٹ ٹک ہم لائک 2 to 3 weeks دیٹ ٹائم کہ وہ ٹھیک ہوئے تھے. تو انجری از اے پارٹ اینڈ پارسل آف اینی اسپورٹس, بٹ ہاؤ یو کین مینیمائز اٹ ڈپینڈس آن یور پری کنڈیشننگ. کریکٹ. آپ کا پری ہیب کتنا ہے, کیا آپ انجری پریونشن انجری پریونشن خالی ایکسرسائز نہیں ہے. اگر آپ ایک اچھی ایکسرسائز کرتے ہیں اس کے بعد آپ کی ریکوری نہیں ہے, آپ کا ریسٹ نہیں ہے, آپ کا ریہائیڈریشن, آپ کا نیوٹریشن نہیں ہے, سو ان جنرل اٹس اے ملٹی ڈائمینشنل اپروچ. تو ہم یہ آخر میں کہہ سکتے ہیں کہ ایک فزیو اور ایک کھلاڑی کا چولی دامن کا ساتھ ہے. یہ ان کا بہت ایک مطلب کمیونیکیشن از امپورٹنٹ بٹوین فزیو, مطلب یو ٹرسٹ ہم لائک اینی تھنگ. دا پلیئر ٹرسٹس یو, ہی کین ڈسکلوز آل ہز تھنگس, بیکاز اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس کی فٹنس, انجری واپس آنے میں ان سب کا رول ہوتا ہے. شہنواز غازی, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ نے بہت ہی مفید جانکاری ہمیں دی فزیو اور ایک کھلاڑی کے رشتے کے درمیان, اور اس سے ظاہر ہے کہ نہ صرف کھلاڑی اور عام ناظرین بھی کافی مستفید ہوئے ہوں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ناظرین, آپ پروگرام کے آخر میں چلتے ہیں دوبارہ سے عمران گل کے پاس. ناظرین, پروگرام کے اختتام پر ہم بات کرتے ہیں تھوڑی سی رانجی ٹرافی کے بارے میں. 3 کوارٹر فائنلز جو ہے وہ ہو گئے ہیں, اور چوتھا کوارٹر فائنل کل اختتام کو پہنچے گا, جو پنجاب اور سوراشٹرا کی ٹیموں کے درمیان جاری ہے. 200 رنز بنانے ہیں پنجاب کی ٹیم کو, ان کے پاس 8 وکٹیں ہیں اور ان کے پاس 97 اوورز ہیں. میچ کے آخری روز 5ویں روز یہ ٹارگٹ اچیو کرنے کے لیے راجکوٹ میں یہ میچ جاری ہے سوراشٹرا اور پنجاب کے درمیان. بنگال, کرناٹکا اور مدھیہ پردیش کی ٹیموں نے پہلے 3 کوارٹر فائنلز جیتے اور وہ سیمی فائنلز میں پہنچ گئی ہے ٹیمیں. اور جمعرات سے ناگپور میں بارڈر گواسکر ٹرافی کا آغاز ہوگا. دونوں ٹیموں کے ساتھ کچھ اچھے فاسٹ بالرز تو ہیں اسکواڈ میں, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ٹیسٹ سپنرز جو سپنرز ہوں گے وہ کنٹرول کریں گے اس سیریز کو, اور آسٹریلیا 4 سپنرز لے کے آیا ہے. دیکھتے ہیں کیسی سیریز ہوگی اور پہلے ٹیسٹ میں آسٹریلیا کی ٹیم کس طرح کی کارکردگی دکھائے گی, کیونکہ پھر جو اگلے 3 میچز ہیں ایک ٹیمپو سیٹ ہو جائے گا پہلے میچ کے بعد. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے کھیل اور کھلاڑی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. पापा ये सब? हाँ, जो चीजें बरसों से बेमसरफ पड़ी हों उन्हें हटा देना चाहिए. ये भी दादाजी की पुरानी पासबुक और एफडी. अरे ये कैसे रह गई? पैसे गए? नहीं, हल है. बैंक खाते को जारी रखना चाहिए वरना खाता इनऑपरेटिव हो जाता है. ऐसे में बैंक से राब्ता करें, खाते को जारी करवाएं और अपनी जो रकम है